बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान राजा काशिफ। प्रोग्राम है इख्तलाफ। नाजरीन, आज का मौजू नहायत अहम और वक्त की ज़रूरत है। वो ये कि क्या हमारा वोटर जो है वो बाशऊर हो चुका है, क्या अब अवाम शख्सियात से हटकर नज़रियात को परखने लगे हैं, और क्या नौजवान नस्ल महज सोशल मीडिया तक महदूद है, या सियासी तब्दीली का हरावल दस्ता बनने के लिए वो तैयार हो चुकी है। क्या जलसे जुलूस, मीडिया की तजियाबाजी, इसके अलावा महंगाई, बेरोज़गारी, करप्शन और तालीमी इदारों का माहौल हमारे सियासी रुझानात पर कैसे असरअंदाज हो रहे हैं। आज हम जानने की कोशिश करेंगे कि पिछली एक दिहाई के दौरान अवाम में सियासी शऊर में क्या तब्दीली आई है, और इसके अलावा क्या नौजवान संजीदा सियासी किरदार अदा करने के लिए तैयार हैं, कि या सिर्फ अब भी एहतजाज और वायरल वीडियोज़ तक ही महदूद हैं। क्या मौजूदा सियासी निज़ाम वाकई नौजवानों को आगे लाने के मौके फराहम कर रहा है। आज के प्रोग्राम में इन्हीं सवालात का जायज़ा लेने की हम कोशिश करेंगे। आज के जो हमारे मेहमान हैं, फाइनेंस सेक्रेटरी हैं, पार्लिमानी रिपोर्टर एसोसिएशन के, यंग जर्नलिस्टों को बहुत गाइड करते हैं, यंगर्स को बहुत लाइक करते हैं, और इनकी कोशिश होती है कि जो आने वाली हमारी नस्ल है उसकी सियासी जो शऊर है उसको उजागर कर सके। असगर चौधरी साहब होंगे हमारे साथ इस हवाले से। शहजाद हसन मिर्ज़ा साहब हैं, हमारे सीनियर पार्लिमानी रिपोर्टर हैं। इनका भी नौजवानों के लिए किरदार बड़ा बेहतरीन है। पार्लियामेंट को कवर करते हैं, पार्लियामेंट में आने वाले नौजवान रिपोर्टर्स को भी हमेशा ये गाइड करते हैं, और इनकी कोशिश होती है कि नौजवानों को जो है वो आगे लाया जाए। इसके अलावा हमारे साथ मौजूद होंगे जनाब प्रोफेसर वसीम आकाश साहब। नाम से ही पता लगता है प्रोफेसर हैं, तजियाकार हैं। वो तो ख़ुद सारा दिन नौजवानों में रहते हैं, उनसे बेहतर नौजवानों की जो इस टाइम सियासी पुख्तगी है वो हमें बेहतर तरीके से बता सकेंगे शायद आज। सबसे पहले चौधरी साहब आपकी तरफ आऊँगा। अवाम के सियासी रुझान से मुतल्लिक ये मेरी कोशिश है कि आपसे पहले पूछूं कि अवाम का जो सियासी रुझान है, क्या आप समझते हैं कि अवाम का सियासी शऊर जो है गुज़िश्ता एक दिहाई के दौरान कोई उसमें पुख्तगी आई है, कोई अपग्रेड हुआ है, कोई तब्दीली आई है इसमें सियासी शऊर में अवाम की? बहुत शुक्रिया राय साहब। सॉरी, देखें, एक क्रेडिट आपको देना पड़ेगा जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, कि वो कौम को और नौजवानों को जलसों के पिंडालों तक लेकर आए, एहतजाज तक लेकर आए, और इवन के असम्बलियों तक भी वो लाने में कामयाब हुए। अगर उससे पीछे हम माजी की ज़रा बात करें ना, तो चाहे वो नून लीग हो या पीपल्स पार्टी हो, और इसी तरीके से अगर जमात इस्लामी है या JUI है, उनके तो नज़रियाती कारकुन हैं और शुरू से हैं। जितने हैं वो कहते हैं इतने ही काफ़ी हैं, और वो बड़ा ठोक बजा के अपने कारकुनों को अपनी जमात में शामिल करते हैं। जब इलेक्शन होते थे तो नौजवान घरों में बैठ जाते थे, या फिर वो इलेक्शन डे वाले दिन घूमने के लिए निकल जाते थे। वो पोलिंग में वो हिस्सा ही नहीं लेते थे, हॉलीडे की तरह। यस, वो उसे यही समझते थे कि छुट्टियां हैं भाई, छुट्टी की तरह इसे गुजारो। लेकिन जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आई, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान ने उन्हें देखो, उनका टारगेट ही ये सिर्फ नौजवान थे। वो नौजवानों को आगे लेकर आए, लेकिन बदकिस्मती से वो नौजवान भी शख्सियत परस्ती का शिकार हुए। आप उन्हें नज़रियाती वर्कर नहीं कह सकते, नज़रिए की बात वहाँ पर नहीं है, क्योंकि नज़रिया तो हमने कभी सिखाने की कोशिश ही नहीं की है। नज़रियाती तौर पर जो हमें याद है, जब हमारा ज़माना तालिब इल्मी था, और उस वक्त जो स्टूडेंट्स यूनियन थी, आपके सालाना इलेक्शंस वहाँ पर होते थे, और सियासत की नर्सरियाँ जो थी वो थी स्टूडेंट्स यूनियन। वहाँ से जो लोग सीखते थे और फिर आके वो मुल्क की बागडोर संभालते थे, और इवन के पार्लियामान तक आते थे, और वो उनका एक सियासत का रंग भी एक बिल्कुल अपना होता था। वो हमारे ज़िया-उल हक मरहूम जो हैं, वो अब हम में नहीं रहे, क्या हम बात करें। उन्होंने उनके ऊपर पाबंदी लगाई, और उसके बाद आपको लसानियत की जानब ले जाया गया, फिर इलाकाई तंजीमें बनी, फिर वो आपको तभी आया था। आप देखें ना, उससे पहले कौन सी थी? नेशनल NSF थी, DSF थी, NDSF थी, PSF थी, पीपल्स पार्टी वालों की इस्लामी जमीयत तलबा थी, या ATI थी, जो सियासत में बड़े मुतहर्रिक थे। आस्ता आस्ता वो पीछे हो गए। अब आपने कहीं पर देखा है पख्तून स्टूडेंट्स आगे आ गए हैं, ऑल पाकिस्तान महाजर स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन आ गए हैं, या इसी तरह जो बाकी तंजीमें लसानी बेस के ऊपर जो तंजीमें थी, उन्हें ज़्यादा फ़रोग मिला, और नौजवान जो थे वो अपने वो जो मुतय्यन रास्ता था ना उनका, वहाँ से वो हट चुके थे। लेकिन फिर जब
नौजवान अपने रास्ते से हटे। एक चीज़ और आपको मैं अपने बिल्कुल देखने वालों को भी ये समझना बड़ा ज़रूरी है कि उस वक्त स्टडी सर्कल होते थे, तरबियत दी जाती थी नौजवानों को, और पॉलिटिकल वर्कर्स को तरबियत दी जाती थी। आप पीपल्स पार्टी का स्टडी सर्कल देख रहे हैं, MQM का एक अपना स्टडी सर्कल था, जमात इस्लामी का अपना स्टडी सर्कल था, और वहाँ से जो लोग निकलते थे वो फिर इवन कि जमात की इमारत तक भी वो लोग पहुँचे। गो के बाकी यहाँ पर तो स्टार्टिंग में आपने एक पॉइंट आउट किया कि हमें ये क्रेडिट PTI को देना चाहिए कि उसने नौजवानों में सियासी शऊर उजागर किया। क्या आपको लगता है कि अब अवाम में इतना सियासी शऊर आ गया कि वो शख्सियत से ज़्यादा नज़रिए को वोट देंगे? क्योंकि PTI तो एक शख्सियत के गिर्द घूमने वाली जमात है। नहीं, वो नहीं आया है, वो शऊर ना तो उनमें आया है और ना ही कम अज़ कम मुस्तकबल करीब में मुझे नज़र आ रहा है कि वो शऊर उन्हें आएगा। देखिए, सबसे पहले ये जो हालिया हुई है आपका पाक इंडिया जो क्राइसिस सामने आया है, राय साहब आप ज़रा गौर करें कि देखिए इस वक्त हमें ज़रूरत पाकिस्तानियत की है। नौजवान बैक बोन है, इस मुल्क की बाग दौड़ इन नौजवानों ने संभाल ली है। हमने उन्हें रास्ता दिखाना है, हमने उन्हें बताना है कि भाई आपने क्या करना है इस मुल्क के लिए। हम अपनी ज़ाती जो आग हमारे सीने में लगी हुई है वो आग हम उनके अंदर भरेंगे तो वो बारूद बन जाएंगे, वो मुल्क की तरक्की के लिए फिर किरदार नहीं अदा कर सकेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये क्रेडिट जाता है कि अब भी सबसे बड़ी तादाद जो है नौजवानों की वो PTI के साथ है, क्योंकि देखें बाकी तो बाबे हैं ना, नून लीग वाले तो अपने वो बाबों के सर्कल से बाहर ही नहीं निकलना चाहते। उनका तो बस एक सर्कल है, वो कहते हैं हमने यहाँ तक ही रहना है। ये साहब थोड़ा पीपल्स पार्टी में है, पीपल्स पार्टी फिर चलें थोड़ी बहुत कोशिश कर रही है, लेकिन उससे पजीराई वो पंजाब के अंदर, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर या बलूचिस्तान के अंदर वो पजीराई पीपल्स पार्टी को नहीं मिल रही है। ले दे के सिर्फ जो है पीछे वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ रह जाती है और नौजवान उसी के साथ इस वक्त एफिलेटेड हैं। वहाँ पर देखिए PTI की लीडरशिप के ऊपर ये इस वक्त बहुत बड़ी एक जिम्मेदारी है कि इन नौजवानों को समझाएं, इनकी क्लासेज हों, स्टडी सर्कल PTI अपने बनाए, उन्हें बताए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वो नज़रिया क्या था, किस नज़रिए की बुनियाद के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वजूद रखा गया था। वो जो बानियान PTI हैं वो कौन कौन से थे, जिनमें से आज मेरे ख्याल में सिर्फ इमरान खान साहब ही हों, और तो मुझे बानियान PTI में से कोई नज़र नहीं आता है। फिर उन्हें यह बताएं कि सियासत किस तरह करनी है, चाहे पार्लिमान के अंदर है, पार्लिमान के बाहर। उनका बड़ा स्ट्रांग है उनका स्टूडेंट्स विंग, ISF जो है वो बड़ा स्ट्रांग है। इसी तरीके से उनका जो यूथ विंग है वो भी बड़ा स्ट्रांग है। अगर वो ज़रा थोड़ा सा इन्हें गाइडलाइन दुरुस्त अंदाज से दें तो ये नौजवान बहुत अच्छा किरदार इस सियासत में भी अदा कर सकते हैं। सही। मैं चौधरी साहब दोबारा भी आता हूँ आपकी तरफ, हमारा आज मौजू है बहस ही नौजवान होंगे। शहजाद साहब, क्या लगता है आपको कि अवाम अब सियासी जमातों से कारकर्दगी का हिसाब मांगते हैं? बहुत शुक्रिया काशिफ साहब। जहाँ तक अवाम का सवाल है कि अवाम सियासी क़यादतों से अपना वो कारकर्दगी का जो हिसाब का मांगती है कि नहीं मांगती, देखें अब चीज़ें काफ़ी सारी बदल रही हैं, या सिर्फ अभी भी शख्सियत परस्ती चल रही है? शख्सियत परस्ती है जी, इसके इनकार ही नहीं हम हो सकते। अभी आप ये देखें कि जैसे चौधरी साहब ने फरमाया PTI को जो शऊर दिया नौजवानों को सबसे ज़्यादा क्रेडिट देना चाहिए, तो मैं ये समझता हूँ कि मैं इसकी इस बात से कतई इत्तेफाक नहीं करता हूँ, क्योंकि जितना सियासी शऊर की बजाय उनको इंतशार, एहतजाज, तोड़ फोड़ PTI ने दी है, नौजवान की जो जहन का अक्कासी करके उसको तब्दील किया गया, उस मासूम नौजवान के जो शऊर था उसको तब्दील किया गया और वो तबाही और बर्बादी के पास चला गया। और आप आज देखें कि मुतअद्दिद नौजवान उस एक ऐसे लीडर के पीछे जिसका अपना कोई विजन नहीं है, वो जेलों में वो बच्चे सड़ रहे हैं, बैठे हुए हैं उस लीडर के पीछे कर रहे हैं। देखें मेरी बात सुन लें, आप एंगलिंग दे रहे हैं, देखिए आप उसी तरह एंगलिंग दे रहे हैं, मुझे मेरी बात पूरी करने दें। देखें मैंने तो ये कहा ही नहीं है, आपने कहा कि PTI ने नौजवान को शऊर दिया, ये शऊर है कि वो सड़कों पे आगे तोड़ फोड़ करने लगे। आज उस नौजवान अपने एक लीडर के पीछे, आपके एक उस लीडर के पीछे वो बच्चे आज अपने माँ बाप के सामने सर उठा के खड़े होना शुरू हो गए हैं। वो अपने लीडर को, जैसे काशिफ साहब ने सवाल किया कि शख्सियत परस्ती का भी और क्या अवाम को उस तरह आ गया, कतई नहीं।
ہاں عوام جو ہے وہ اپنے لیڈران کے پیچھے ضرور چلی ہے. دیکھیں آپ نے جیسے پہلے کہا پیپلز پارٹی تھی, نون لیگ کی جماعت تھی, جماعت اسلامی کی جماعت تھی. ہم نے اپنی زندگی میں یہ 4 5 6 سالوں سے پہلے یا کم از کم 2018 سے پہلے کبھی بھی ایسا نہیں دیکھا تھا کہ جو سیاسی نوجوان ہیں وہ انہوں نے کوئی ایسی مارداڑ کی ہو, سڑکوں پہ آگ لگائی ہو, ریاستوں کو اسٹیٹ کو انہوں نے خراب کیا ہو. تو ایسا کبھی نہیں تھا. باقی رہ گیا کہ ٹھیک ہے شخصیت پرستی ہے, آپ کارکردگی کے اوپر شخصیت پرستی کو اگر آپ رکھتے ہیں تو میں اس سے اتفاق کرتا ہوں کہ اگر آپ یہ دیکھیں کہ 1900 یہ دو ڈیفرنٹ چیزیں ہیں نا, کارکردگی کا حساب مانگتے ہیں یا ابھی بھی شخصیت پرستی نہیں, ابھی بھی ہے شخصیت پرستی. خالی آپ صرف دیکھیں, آپ اس کو الگ نہ کریں, ہاں صرف پی ٹی آئی نہیں ہے اس میں شخصیت پرستی, آپ کی پیپلز پارٹی بھی ہے. وہی تو آپ میں پنجاب آپ کو میں بیٹھے, بتا آپ سندھ میں چلے میں جائیں, وہی- جی اے بھٹو کا نعرہ لگائیں یہ اور آپ کوئی کارکردگی سر نہیں بات پوچھے یہ گا ہے آپ سے. اس میں ابھی بہتری لانے کی ایسے ہی آپ ضرورت پنجاب ہے. میں چلے جائیں, لاہور چلے جائیں تو میاں برادران کا نعرہ لگائیں, مریم نواز کا میں نعرہ وہی لگائیں, آپ کو بتا کارکردگی رہا پیچھے رہ ہوں. اس جاتی میں ہے, سب سے بڑی شخصیت بات آگے یہ آ ہے, جاتی اس میں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ چیزیں کوئی ہمارے اندر آ کے پیدا نہیں کرے گا. اس کے لیے کہیں سے علیحدہ سے ہمیں کلاسز نہیں لینی پڑیں گی. صحیح. اب عوام کو جو ہے وہ سمجھ آ رہا ہے, وہ دیکھ رہے ہیں کہ 1988 سے لے کے 2025 تک یہ اب عوام کو بھی دیکھنا ہے, سوچنا ہے کہ اس دوران کس سیاسی جماعت نے اس ملک کے لیے کتنے اقدامات کیے ہیں, کس کے پروجیکٹ سب سے زیادہ رہے ہیں, کس نے کام سب سے زیادہ کیے ہیں. میں اسی کے اوپر بات کر رہا ہوں. اپنی پارٹی سے کہ آپ کی کارکردگی جی میں ان کو جواب دے رہا ہوں. بات یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ اگر 1988 سے لے کے 2025 تک اگر عوام دیکھے گی کارکردگی تو آپ کو ایک ہی جماعت ملے گی. وہ میں نام نہیں لیتا, پھر چوئی صاحب کہیں گے کہ جی میں ان کی حمایت کر رہا ہوں. بات یہ ہے دیکھیں نہیں پوچھتے ہیں ان سے کہ آپ کی کارکردگی کیا سر, ہے. میں وہی بتا رہا ہوں نا, میں آپ 7 روپے کا کہہ کے بجلی کے بل کتنے آئیں گے آپ نے پوچھتے ہیں اپنے پرائم منسٹر سے کہ جناب آپ تو کہہ رہے تھے کہ ہم اتنا ریلیف دے رہے ہیں, کروڑوں روپے کے آپ نے اشتہار دیے. پارٹی کی بات شروع کر دوں گا. بات یہ ہے کہ پارٹی کی طرف جائیں گے نا تو باقی پارٹیاں 0/0 ہی نکلیں گی. سر پی ٹی آئی کے لوگ تو پوچھتے ہیں اپنے ان سے, کن سے گریبان پکڑتے ہیں ان کا, ایم کیو ایم کے لوگ تو گریبان پکڑتے ہیں اپنے لیڈرز کا. پکڑیں گے, وہ اپنے لیڈر, ان کے لیڈر نے کچھ کیا ہوگا تو وہ گریبان پکڑیں گے نا. یہ کیا وہ چھوڑیں آپ, نون لیگ اور پیپلز پارٹی میں بھی ہے. ایسی بات نہیں ہے. میری بات سنیں. بات یہ ہے کہ وہ کبوتر کی طرح آنکھیں بند کر لینے سے حقیقت نہیں بدلتی. صاحب یہ بتائیں آپ کہ کیا سوشل میڈیا نے جو ہے عوامی رائے پر اثر ڈالا ہے؟ سر بہت ڈالا ہے. اسی سوشل میڈیا نے تو ہمارے یہاں تباہی اور بربادی پھیر دی ہے. آپ یہ دیکھیں شعور بھی تو دیا ہے نا سر, شعور تو دیا ہے. سر 2018 سے پہلے مجھے بتائیں کس سوشل میڈیا کے اوپر جو سیاسی جماعت لڑی جاتی تھی. 2018 کے بعد کا آپ سیاسی شعور سوشل میڈیا کے ذریعے دیکھ لیں. ہمارے معصوم نوجوانوں کو ان کی ذہن سازی کی گئی, ان کے اندر بدلاؤ لائے گئے. پڑھے لکھے نوجوانوں کو آپ سڑکوں پہ لے آئے. کیوں کہ 2018 میں جس وقت ایک پارٹی کو حکومت ملی اس نے نوجوانوں کے لیے کچھ نہیں کیا. ٹھیک ہے, سوائے اس کے کہ وہ ابھی آپ یہ دیکھیں, آج بھی میں یہ دعوے سے کہتا ہوں کہ پی ٹی آئی سے ایفیلیٹڈ جتنے بھی لوگ ہیں, ووٹر ہیں, سپورٹر ہیں, وہ 99% سوشل میڈیا کی جو نیوز ہوتی ہیں اس کے اوپر چلتے ہیں. اسی کی آپ یہ دیکھیں کہ اتنا بڑا انتشار ہوا کہ ہمارے وہ نوجوان جو اس ملک کی ترقی کا باعث تھے وہ 9 مئی جیسے واقعات میں ملوث ہو گئے. ان کی اتنی انہوں نے ذہن سازی کی اور اتنا انہوں نے نیگیٹیوٹی اس کے اندر پیدا کی, بجائے اس کے کہ آپ کے پاس بات یہ ہے کاشف صاحب, ان کے پاس کرنے کا تھا کچھ نہیں. سوائے آپ یہ دیکھ لیں ان کے 1 کروڑ نوکریاں سوشل میڈیا پہ بنی, ان کے 50 لاکھ ڈیم اور گھر وہ بھی سوشل میڈیا پہ بنے, ان کے جتنے بھی نوٹسز ہوئے مہنگائی کے اوپر وہ سوشل میڈیا کے اوپر بنے. مجھے یہ بتائیں سر, ہم کچھ کر رہے ہیں تو نظر آتا ہے نا, جو دکھتا ہے وہ دکھتا ہے. نہ ایسی بات نہ کریں. اب آپ حقیقت سے انکار کریں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو بھی سیاسی شعور کی ابھی پختگی کی ضرورت ہے. آپ ماشاءاللہ اتنے سینئر جرنلسٹ ہیں, پارلیمنٹیرین, آپ کو تو ہر چیز سامنے نظر آتی ہے. ہم 100% کریڈٹ میں نون لیگ کو نہیں دے رہا ہوں, بٹ میں یہ کہتا ہوں کہ 1988 سے لے کے 2025 تک آپ خود موازنہ کریں کہ اس دوران کس جماعت نے اس ملک کے لیے سب سے زیادہ کام کیا. آپ کو صاحب آپ کا پوائنٹ آف ویو آ گیا. میں ذرا پروفیسر صاحب, یہ جو عوام ہے ہماری, آپ کو کیا لگتا ہے صرف انتخابات کے دوران ہی سیاست میں دلچسپی لیتی ہے یا پورا سیزن جو ہے وہ سیاست میں دلچسپی رہتی ہے عوام کی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو کاش صاحب آج بڑا خوبصورت موضوع ہے اور ڈیبیٹ بھی چل رہی ہے, تو مجھے اچھا لگا دونوں میرے معزز سینئرز کی بات سن کے.
میں آج اس سیاست کے موضوع پر غیر سیاسی گفتگو کرنا پسند کروں گا. صحیح. اصل میں بنیادی طور پر سیاست ایک علم کا نام ہے. سیاسیات باقاعدہ طور پر پولیٹیکل سائنس ایک علم ہے، اور جمہوری معاشرے اور مہذب معاشرے باقاعدہ طور پر یہ علم حاصل بھی کرتے ہیں اور اسے پروموٹ بھی کیا جاتا ہے. المیہ یہ ہے کہ ہمارے اس ملک پاکستان کے اندر جو سیاست ہے وہ میرے خیال میں چغل خوری، خوشامد اور اقربا پروری کی حد تک محدود تو ضرور رہ گئی ہے، مگر نوجوان نسل کے اندر وہ جو بنیادی شعور تھا وہ دینا رہ گیا. جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ یہ سیاسیات ایک علم ہے، ٹھیک ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہمارے سامنے ہے کہ طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمہ، علم کی طلب تو ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے. اور وہاں قرآن پاک کی پہلی آیا مبارکہ جو اتر رہی ہے وہ بھی علم کی تحصیل کے لیے. تو علم جو ہے نا سر، وہ شعور دیتا ہے. صحیح. علم تہذیب دیتا ہے. علم ہاتھ میں ڈنڈا بھی نہیں پکڑاتا اور پسٹل بھی نہیں پکڑاتا. علم تو آپ کو بڑی خوبصورتی کے ساتھ ایک نپی تلی بات کرنے کی دعوت دے رہا ہوتا ہے. تو بنیادی طور پر یہ ہے کہ سیاست ہے کیا؟ نہایت مؤثر انداز میں اپنے نقطۂ نظر کو پیش کرنے کا نام سیاست ہے. اور پھر اس کے اوپر آپ جمہوریت کی بات کرتے ہیں، ڈیموکریسی کی بات کرتے ہیں، تو جو عوامی نمائندے جنہیں ہم نے اپنے ووٹ کے ذریعے منتخب کیا، ان سے اس پر جو ہے ان سے کام نکلوایا جائے، ان کو باقاعدہ ملک کو ترقی کے راستے پہ، اسٹیٹ کو ترقی کے راستے پہ گامزن کرنے کے لیے یہ سیاست ایک علم کے طور پر آیا، تاکہ ہم چیک اینڈ بیلنس رکھ سکیں، عوام خود اپنے نمائندوں کو چیک اینڈ بیلنس کر سکے. اب جہاں تک آپ کا سوال ہے کہ کیا آیا یہ آج بھی اسی حوالے سے عوام جو ہے وہ صرف ووٹ کے درمیان یا انتخابات کے درمیان متحرک ہوتے ہیں؟ یہ پہلے جی ہاں، آج کے دور میں کسی حد تک سوشل میڈیا اور خاص طور پر الیکٹرانک میڈیا کی وجہ سے جو ہے عوام پہلے تو بہت کم رہا، یہ رجحان بہت کم رہا. لوگ انتخابات کے دوران ہی، کیونکہ ہمارے ملک کے اندر دڑے بازی کی سیاست ہے، برادری ازم کی سیاست ہے، پھر پارٹی بازی کی سیاست ہے، اصل سیاست نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو اس وجہ سے اب سوشل میڈیا اور خاص طور پر ہمارے الیکٹرانک میڈیا روزانہ، چونکہ میڈیا نے اسی سیاست کے موضوع کو زیر بحث بھی بنایا ہوا ہوتا ہے، تو عوام کا رجحان اب اوور دا ایئر جو ہے وہ تقریباً، اور پھر حالیہ تناظر میں ہم دیکھتے ہیں تو پچھلی دہائی میں ہم دیکھتے ہیں تو عوام کا رجحان بہت زیادہ رہا. بات آج نوجوان نسل کی ہو رہی ہے، اور میں نوجوان نسل کے حوالے سے ضرور بات کروں گا. شروع میں بر صغیر کی ہماری ایک بڑی شخصیت جناب سر سید احمد خان صاحب کی بات کروں گا کہ علی گڑھ تحریک کے بانی بھی تھے، اور علی گڑھ تحریک کے بانی نے شروع میں نوجوان نسل کو سیاست سے تھوڑا دور رکھا. مگر جب ہم دیکھتے ہیں کہ 1906 میں مسلم لیگ کا قیام عمل میں آتا ہے اور مسلمانوں نے بر صغیر جو ہے وہ ایک الگ وطن کے حصول کے لیے سرگرم عمل ہوتے ہیں، تو وہاں سب سے بڑا کردار نوجوان نسل نے ادا کیا. ٹھیک ہے. نوجوان نسل میدان میں اتری، اور نوجوان نسل نے اپنی تمام تر قوتوں کو، توانائیوں کو، صلاحیتوں کو، ٹھیک ہے جی، بروئے کار لاتے ہوئے ایک الگ وطن کی جو ہے وہ حصول جو ہے وہ ممکن بنایا. تو سیاست کسی بھی طور پر طالب علم سے یا نوجوان نسل سے دور نہیں کی جا سکتی. مذہب میں یہاں تک ایک بار رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ جلال پادشاہی ہو کہ جمہوری تماشا ہو، جدا ہو دین سیاست سے تو رہ جاتی ہے چنگیزی. اگر دین کو بھی سیاست سے کسی حد تک جدا کر دیا جائے تو وہاں صرف چنگیزی بچتی ہے. تو اگر ملک ہے، ترقی ہے، اور اس کے علاوہ معاشرہ ہے، تو معاشرے کی بحالی اور ترقی کے لیے نوجوان نسل کو سیاست سے تھوڑا بہت واقفیت ہونا بہت ضروری ہے. جہاں تک آج کے ہمارے دور کا تعلق ہے، تو جیسے سر نے بھی فرمایا ڈیبیٹ چل رہی تھی، میرے خیال میں سیاست کے موضوع کو جماعتی حدود سے ہٹ کر ہمیں نوجوان نسل کے سامنے پیش کرنا چاہیے. المیہ یہ ہے کہ جماعتی ہم دھڑوں میں بٹ گئے، کہیں ہمیں پی ٹی آئی نظر آتی ہے، تو کہیں ہمیں نون لیگ نظر آتی ہے، تو کہیں ایم کیو ایم ہے، اور کہیں پی پی پی. میں سمجھتا ہوں کہ نوجوان نسل کو سب سے پہلے تربیت، بولنے کا شعور دیا جائے. عموماً سوشل میڈیا کے اوپر جو سیاسی بحث و مباحثے ہیں، ہم نے دیکھا کہ اس کے اندر گالی گلوچ کا استعمال زیادہ کیا گیا، میمز بن رہی ہیں، اور نعت بد تہذیبی کی انتہا کی گئی، جس نے ہمارے اس پاکستانی معاشرے کا جو انٹرنیشنل امیج ہے وہ بہت حد تک متاثر کیا. ہم اپنے ہی، چاہے کوئی بھی لیڈرز ہے، کوئی بھی ہماری کسی بھی سیاسی جماعت کا لیڈر ہے، اگر تو وہ عوام نے اس کو لیڈر منتخب کیا ہے تو پھر اس کا ایک احترام ہونا چاہیے، ایک باقاعدہ ایک ہم انسانی معاشرے میں رہتے ہوئے اور پاکستانی اسلامی معاشرے میں رہتے ہوئے ہمیں گالی گلوچ کی سیاست سے دور رہنا چاہیے. ہماری نوجوان نسل کو کم از کم اس طرح کے انتشار سے جو ہے وہ ضرور دور رکھنا چاہیے. صحیح ہے. چوہی صاحب، کیا یہ جو سیاسی تجزیہ ہم بیٹھ کر میڈیا پر کرتے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ یہ عوامی رائے کو متاثر کرتا ہے ابھی بھی؟
बहुत शुक्रिया राय साहब। बिल्कुल इसमें बिल्कुल असर तो बहुत पड़ता है। मैं इससे पहले आपके इसका जवाब देने से पहले मैं थोड़ी सी वजाहत अपने दोस्त के यहाँ ज़रूर कर दूँ कि मैंने कतई ये नहीं कहा है कि PTI ने नौजवानों को शऊर दिया है। मैंने ये कहा है कि इमरान खान साहब को ये क्रेडिट जाता है कि उन्होंने नौजवानों को यूनिवर्सिटियों से, घरों से निकाल के सियासत में इन्वॉल्व किया है, सियासत के अंदर उन्होंने इन्वॉल्व किया है। मैं इस जी क्या फरमाया आपने? वो कह रहे हैं सड़कों पे लिया है जी सड़कों से होते हुए जेल ले गए। अगर ये नहीं था तो फिर मियां साहब आमन ऐन से निकले गुजरांवाला से, वो नौजवानों के साथ एक दरख्त का पत्ता भी नहीं नहीं जो साहब, अगर हम नौजवानों की खाली इसको क्रेडिट नहीं दे सकते, उस टाइम सोशल मीडिया इस तरह से एक्टिव नहीं था। भुट्टो साहब ने भी नौजवानों का भुट्टो साहब का, और भुट्टो साहब के लिए नौजवानों ने अपने आप को आग लगाई थी सर। वहां पर मैं इसीलिए कह रहा हूं कि पीपल्स पार्टी के अंदर स्टडी सर्कल थे, आज भी पीपल्स पार्टी के स्टडी सर्कल एक्टिव हैं। वो लोगों को बता रहे, उन्हें पता है कि भुट्टोइज्म क्या है, वो भुट्टो का नजरिया क्या है, वो आज भी लोगों को बता रहे हैं। जरा मुझे ये बता दें कि नून लीग के पास ऐसी है कोई टीम? नून लीग तो आज, अब थोड़ी देर पहले एक जगह के ऊपर बैठे हुए थे राय साहब, में जरा बात लंबी हो रही है आपके सवाल की, तजिया ये हो रहा था कि क्या नून लीग को अंदाजा है कि कौन सा टूल इस वक्त सबसे ज्यादा बेहतर है? आज भी अरबों रुपए के इश्तिहारात सिर्फ अखबारात को दिए जा रहे हैं जो कि कोई पढ़ता ही नहीं है। ठीक है, सोशल मीडिया जो हर एक शख्स के हाथ में जो मोबाइल है, फेसबुक है, टिकटॉक है, जो बिलखुसूस नौजवानों का पसंदीदा टूल है, उसकी जानब उनकी बिग ज़ीरो उनकी तवज्जो है। आपके प्रोग्राम में हम पहले कह चुके थे। दूसरा जो आपने बात की सर, देखिए ये डिबेट्स होनी चाहिए। नौजवानों, आज का नौजवान जो है ना सर, थोड़ा डिबेट का तरीका चेंज होना चाहिए, जैसे यूरोपियन कंट्रीज में होता है। दो प्रेसिडेंशियल उम्मीदवारों को दो बिठा के आप बात कराएं, उनका लें, पॉइंट ऑफ व्यू लें। सर ये तो एक दूसरे थोड़ा हमारे मीडिया को भी इसमें चेंज करना चाहिए, चीजों करना चाहिए। ये हर वक्त की क्या लड़ाई, हर वक्त की लड़ाई गालम गलौज। आप दूसरों को, नौजवानों को सिखा क्या रहे हैं? नौजवानों को आपको ये सिखाना चाहिए कि आपने अपनी जो बात करनी है ना, दलील के साथ अपनी बात करें, अपना नुक्ता नज़र दूसरे के ऊपर मुसल्लत ना करें बल्कि दूसरे के सामने रखें। और दूसरा जो अपना नुक्ता नज़र पेश करे, अगर आप उसे कबूल नहीं भी कर रहे हैं तो उसे सुने ज़रूर। ये नहीं कि आप उसकी मीम्स बनाएं, उसकी करैक्टर असैसिनेशन करें, उसकी फैमिली की आप करैक्टर असैसिनेशन करें। ये नौजवानों को हमें बताना है कि ये बहुत गलत है और ये मुल्क के लिए सूदमंद नहीं है, ये मुल्क को तबाही की जानब लेके जाएगा। मुझे यहाँ पे एक ब्रेक लेनी है, ब्रेक से जब वापस आएंगे बात करेंगे कि नौजवानों में जो सियासी रुझानात हैं वो अब किस तरफ जा रहे हैं। इसके अलावा बात करेंगे नई नस्ल और पुरानी नस्ल, उनका आपस में जो है सियासी रुझानात में क्या फ़र्क है, इस पर भी बात करेंगे। और देही और शहरी इलाकों में सियासत में जो फ़र्क है वो तब्दील हुआ कि आज भी वही ख़ानदानी सियासत चल रही है। इन तमाम चीज़ों पर बात करेंगे, लेकिन एक शॉर्ट ब्रेक के बाद।